बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको इसी जो एक व्लॉग इसका मैंने शॉपिंग व्लॉग भी दम्मा पे बनाया है और दूसरा व्लॉग मैं आपको शॉपिंग भी दम्मा पे दिखा रही हूँ। और अभी मैं आपको ना इस दुकान का जो बर्तनों वाला व्लॉग है आधा तो मैंने स्टील के बर्तन आपको शो पीस में दिखाया है और अभी मैं आपको सारे बर्तन भी दिखाती हूँ कि जो बर्तन के पास हैं। और जैसे ये टेबल देखें, ये टेबलों में जो रखे हुए हैं टेबल भी बहुत प्यारे हैं अपने घरों को सजाने के लिए। माशाल्लाह आप देखें, ये खीर बॉल देखें आप, खीर बॉल देखें आपको एक से एक बढ़ के कलर और एक से एक बढ़ के आपको डिज़ाइन मिलेगा। जैसे कि ये डिज़ाइन आप चेक करें और ये देखें, ये जैसे ट्रे बनी हुई तीन और छोटे से जगह पे भी ये तीन चीज़ें आप एक जगह में डाल के खा सकते हैं जैसे कि मेहमानों को। और ये टी सेटअप देखें, बहुत ही प्यारे प्यारे बर्तन इनके पास और माशाल्लाह नॉन स्टिक बर्तन इनके पास देखें आप। और ये मसालों के डब्बे, ये चॉपर वगैरह आपको यहाँ बहुत सारी वैरायटी मिलेगी। और ख़ास करके आप डिनर सेट भी देखें और ये कांच के भी आपको मिलेंगे और यहाँ आपको मेला मार्ट के मिल जाएंगे क्योंकि इस दुकान पे आपको बर्तनों की भी बहुत सारी वैरायटी है क्योंकि इसके सामने बिल्कुल रहमान हॉस्पिटल है और ये रहमान ही गार्डन है। जैसे हम रहमान गार्डन के अंदर गेट पे इन होंगे ना तो बिल्कुल आप सीधे सीधे आएंगे तो आगे कोने पे ये रहमान हॉस्पिटल है और बिल्कुल रहमान हॉस्पिटल के गेट के सामने आपको ये दुकान मिलेगी। और इनके पास बहुत ही प्यारा सामान है। और आप लोग जो भी लाहौर से कराची, जो कराची से लाहौर घूमने फिरने के लिए आते हैं ना तो लाजमी रहमान गार्डन में आएँ क्योंकि ये बिल्कुल जैसे आप लाहौर में दाखिल होते हैं तो सबसे पहले शदरेक से आगे आता है फूल चौक और फूल चौक से आप थोड़ा सा दाएँ हाथ होएंगे ना तो बाएं हाथ में तो आपको ये रहमान गार्डन मिलेगा। इसको फ़िरोज़पुरा रोड भी बोलते हैं और फैज़पुरा रोड भी बोलते हैं क्योंकि मैं खुद लाहौर की इतनी वाकिफ़ नहीं हूँ, है तो मैं इन्हीं इलाकों की हूँ लेकिन बहुत ही कम हमारा आना होता है। 2-2 4-4 साल हम लोग नहीं आते, कोई मुश्किल मुसीबत अल्लाह ना करे तो फिर हम लोग आते हैं। तो अभी मेरी बेटी कराची से शिफ्ट हो गई ना तो ये रहमान गार्डन में आ गई है तो मैं उसके पास आई थी तो मैंने देखा कि यहाँ दुकानों पे बहुत ही ज़बरदस्त बर्तन है तो मैंने सोचा क्यों नहीं मैं अपने देखने वालों के लिए, चाहने वालों के लिए एक अच्छा सा व्लॉग बना लूँ क्योंकि जो मेरी बहनें बर्तनों को समझती हैं और बर्तन ख़रीदती हैं उनको कहीं भी दूर बर्तन मिले वो लाजमी ख़रीद के जाएंगी या वो डिज़ाइन देखेंगी, कहीं से उनको वो डिज़ाइन मिल जाए, कहीं से उनको वो चीज़ मिल जाए तो वो ज़रूर लेती हैं। और देखें इनके पास ट्रे हैं और ये पंखे देखें, मतलब कोई ऐसी चीज़ नहीं जो आपको यहाँ नहीं मिलेगी। इस दुकान पे आपको खिलौने बच्चों के मिलेंगे, बर्तन भी मिलेंगे, शो पीस भी मिलेंगे और बहुत ही प्यारी प्यारी आपको जैसे चाय पीने वाले कप होते हैं क्योंकि मैं आपको अपने लोगों में से ये बताती हूँ कि चाय पीने वाले कप मेरे को बहुत ही प्यारे लगते हैं और जितने मर्ज़ी महंगे हो मैं ले लेती हूँ क्योंकि चाय पीने का मज़ा अच्छे कपों में आता है। ठीक है, और पहले तो लोग प्यालियों में चाय पीते थे तो अच्छी लगती थी मिट्टी के प्यालों में, लेकिन वो चीज़ें अच्छी थी। और अब ज़माने के साथ ये चीज़ें अच्छी हैं। अब दुनिया खूबसूरत बर्तनों के पीछे देखती है तो मैं खुद ये खूबसूरत बर्तन बहुत देखती हूँ तो जो मेरे को अच्छे लग जाते हो मैं ख़रीद लेती हूँ। तो अब तो माशाल्लाह क्या करने ख़रीद के भी, अब अपनी तो उम्र गुजर गई है। अब जो बच्चे आगे वो जाने तो उनका घर जानता है तो फिर भी मेरे को बर्तन अच्छे लगते हैं तो मैं ले जाती हूँ। तो फिर घर वाले बोलते हैं बहुत ज़्यादा बर्तन हो गए हैं तो अब मैंने छोड़ दिया, फिर भी थोड़ा बहुत ख़रीदती रहती हूँ और अपने देखने वालों को बताती रहती हूँ कि आप लोग अच्छे अच्छे बर्तन, टी सेट अच्छे अच्छे। अब तो आपको टी सेट दिखाती हूँ, इनके साथ टूटियाँ लगी हैं कि आप चाय डालें तो ये टूटी को ऐसे घुमाएं तो चाय डाल लें। अब तो इतनी सहूलतें हैं कि हर चीज़ पे आपको कोई ना कोई सहूलत मिलती है। ये देखिए इनके पास कुकर भी है, देखिए ये ऊपर जितने लगे हुए हैं सारे कुकर हैं माशाल्लाह, देखिए सारे ऊपर कुकर हैं। और देखिए आप बहुत ही प्यारी ये दुकान है माशाल्लाह, आपको बर्तनों से लेके बच्चों के खिलौनों तक और कप वगैरह हर चीज़ आपको यहाँ दस्तयाब मिलेगी। ये देखिए, और कप में भी इनके पास बहुत सारे कपों में आपको बहुत सारे डिज़ाइन हैं। और जो मेरे व्लॉग रहमान गार्डन में भी देखते हैं जिनको नहीं पता क्योंकि ये बहुत बड़ा ये व्लॉग है और बहुत बड़ी सोसाइटी है ये। और देखिए इनके पास देचकियाँ देखिए आप माशाल्लाह चेक करें, ये बड़े बड़े देचके भी देखिए आप, बड़ी बड़ी परातें और ये फ्राई पान। और ये देखें लूज़ प्लेटों में भी आपको प्लेटें मिलेंगी, प्यालियाँ मिलेंगी, तकरीबन आपको यहाँ हर चीज़ मिलेगी। और ये फ्राई पैन चेक करें
یہ دیکھیں ان کا ڈیزائن چیک کریں. یہ دیکھیں پیچھے بھی آپ کو پتیلیاں بہت ملیں گی. اور یہ دیکھیں فرائی پین. اور جیسے میں آپ کو پیالیوں کے بارے میں بتا رہی تھی, اب یہ دیکھیں یہ بھی پیالی ہے. اب یہ دیکھیں یہ کنڈے والا پیالہ ہے. اس کو دونوں طرف آپ دیکھ کنڈا لگا ہوا. کیوں کہ سوپ وغیرہ آپ اس میں پی سکتے ہیں. یہ اوپر کپ بھی آپ دیکھیں. ماشاءاللہ برتن ان کے پاس بہت ہی زبردست برتن ہیں. اور میرے کو تو بہت ہی پسند برتن آئے ہیں. اور آپ لوگوں کے کتنے پسند آتے ہیں آپ دیکھیں ماشاءاللہ. اور ابھی جہاں میں کوئی چیز ڈھونڈ رہی ہوں, اگر میرے کو مل گئی تو میں نے خریدی ہے, میں آپ کو لازمی دکھاؤں گی. یہ گلاسوں کا آپ سیٹ دیکھیں ماشاءاللہ. ان کے پاس گلاسوں کی ورائٹی, واٹر سیٹ کی ورائٹی بہت زیادہ ہے. اور دیکھیں یہ توے بھی نان سٹک بھی ہیں, دوسرے بھی ہیں. اور اب میں آپ کو بچوں کے کھلونے دکھاتی ہوں. دیکھیں کوکر تو ان کے پاس انڈین بھی ہے, دوسرے بھی ہیں. کوکر تو ان کے پاس بہت ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. دیکھیں آپ, یہ بہت ہی پیاری اور خوبصورت دکان ہے. اور آپ لوگ یہاں آئیں, یہاں لازمی وزٹ کریں. اور جو میری بہنوں کو, میری بیٹیوں کو ان کی چیزیں اچھی لگتی ہیں, جو گھومنے پھرنے ہیں وہ یہاں سے لازمی خریدیں آ کے. جو لاہور کے قریب بھی میرے بلاگ, کیونکہ میرا بلاگ پورے پاکستان میں باہر تک دیکھے جاتے ہیں. جو بھی میرے بلاگ دیکھتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ ترقی دے. اور جو نہیں دیکھتے اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت دے. کیونکہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ میرا بلاگ دیتا ہے. میرے سارے جتنے بھی یوٹیوب پہ میرے دیکھنے والے ہیں, جس طرح میری فیملی کی طرح ہیں. اور ان سب سے میرے کو بہت پیار ہے. ان سب کے لیے میں جب اللہ گھر پہ جاتی ہوں تب بھی دعا مانگتی ہوں. اور ایسے بھی جب میں نماز پڑھتی ہوں تو تب بھی میں دعا مانگتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب دنیا پہ جہاں مسلمان ہیں, اور اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و مان میں رکھنا. کیونکہ اب مسلمانوں پہ کچھ کہیں سخت وقت بھی ہے, کچھ مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے. اور اللہ پاک سب کے لیے بھلا خیر کرے. اور دیکھیں ابھی میں آپ کو بچوں کی گاڑیاں دکھا رہی ہوں, کہ ظاہر جو ہاسپٹل میں آئے گا تو 7 بچے ہوتے ہیں. تو بچوں کو تو آپ کو پتہ ہے کھلونے چاہیے, کہیں سے بھی ان کو مل جائیں. اور دیکھیں یہ ان کے بچوں کے کھلونوں بھی آپ چیک کریں ماشاءاللہ. بہت ہی پیاری پیاری ہے. اب میں آپ کو زیادہ تر ولاگ, کیونکہ میں 2-3 دن تک نا میں رحمان گارڈن میں ہوں, اور 2-3 دن تک میں آپ کو اس علاقے کی تھوڑی سی آپ کو میں ویڈیو دکھاتی رہوں گی, تاکہ جو یہاں لوگ رہنے والے ہیں ان کو پتہ. اور جیسے دیکھیں ان کے پاس آپ کو کھیلوں کا سامان بھی ملے گا. یہ دیکھیں ان کے پاس آپ کو پنکھے بھی ملیں گے اور کھیلوں کا سامان بھی ملے گا. یہ دیکھیں, اور یہ کچھ لکھا ہوا بھی ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی زبردست اور ہٹ دکان ہے. اور اس کے ساتھ میں بھی آپ کو پلاسٹک کی برتنوں کی بھی دکان ہے, تو وہاں بھی میں آپ کو چیک کراؤں گی, اس کا بھی آپ کو بلاگ بنا کے دکھاؤں گی ماشاءاللہ. اور آپ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری دکان ہے. اور آپ کو یہاں ہر ضرورت کی چیز ملے گی. اور بچوں کے کھلونے, کھیلوں کا سامان, سپورٹ کا سامان. بھائی آپ پاس وہ جو ٹریول مگ ہوتا ہے جس میں چائے گرم رہتی ہے, وہ ہے, وہ ایک دکھانا. اور ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں جو چیز میں ڈھونڈ رہی ہوں, اگر میرے کو یہاں سے مل گئی تو میں لازمی خریدوں گی. اور دیکھیں آپ کو آج کل کے دراز وغیرہ جو بنے ہوتے ہیں, یہ ٹوکریاں وغیرہ بنی ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیاری دکان ہے. ابھی میں آپ کو یہ رحمان گارڈن کے بہت سارے ولاگ آپ کو دکھاؤں گی. جیسے آپ دیکھیں سامنے, یہ آپ دیکھیں سارے بچوں کے کھلونے ہیں. اور دیکھیں بہت ہی پیارے پیارے کھلونے ہیں ماشاءاللہ. آپ دیکھیں یہ بچوں کے کھلونے بہت ہی پیارے ہیں. اور انشاءاللہ جس دن میری واپسی ہوگی تو پھر میرے پوتیاں پوتے کو ان کے پاس اتنے کھلونے ہیں, پھر بھی وہ بولتے ہیں کہ اب میرے کو دادی اور کھلونے چاہیے. تو اب انشاءاللہ جب میں یہاں سے جاؤں گی تو ان کے لیے بہت سارے پھر کھلونے لے کے جاؤں گی. ان کی اماں تو میرے کو بولتی ہے کہ آپ لوگوں نے گھر میں کھلونوں کا گند ڈال دیا ہے. جیسے آپ دیکھیں یہ میں مگ دیکھ رہی ہوں, اور یہ مگ ابھی میں نے خریدنا ہے, کیونکہ سفر میں نا چائے ٹھنڈی ہو جاتی ہے. اور پھر تھوڑا سا یہ چھلاکے وغیرہ لگتے ہیں چائے کے, تو باہر گر جاتی ہے. تو بھائی یہ کتنے کا ہے؟ اور یہ دیکھیں ابھی میں یہ مگ خریدوں گی. اور آپ کو میرا پتہ ہے کہ اماں جہاں بھی کہیں ولاگ بناتی ہے نا تو کچھ نہ کچھ وہاں سے لازمی خریدتی ہے. اور آپ لوگوں نے میرے کو اپنی دعا میں لازمی یاد رکھنا ہے. اور آج کا میں ولاگ مکمل کرتی ہوں. اس دکان کے میں نے 2 ولاگ بنائے ہیں. اور ابھی میری کوشش ہوگی کہ رحمان گارڈن میں جتنی یہ مارکیٹیں ہیں, کیونکہ یہاں ایک شوزوں کی دکان تھی, تو کل کا میں نے ولاگ شوزوں کا اور جیکٹوں کا, اور جیسے بیلٹ وغیرہ ہوتے ہیں اور پوچ وغیرہ ہوتے ہیں بچوں کے, یہ والٹ وغیرہ, کل ان کا میں نے ولاگ بنایا ہے ماشاءاللہ. میرے بہن بھائی, میری بیٹیاں, میرے بھائی
सब देख रहे हैं। और भाइयों के लिए मैंने जेंट्स अच्छे वाले जूते दिखाए हैं और इनकी समझो गारंटी भी है कि ये 2-4 साल चलते हैं, ठीक है। और आज के लिए इतना काफ़ी। अब मैं आपको अगले व्लॉग में फिर मिलूँगी। और आप लोगों ने शॉपिंग व्लॉग विद अम्मा और शॉपिंग विद अम्मा को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना, शेयर करना है। और मेरी मूवियाँ को फुल वॉच करा करें। और कहीं भी कोई में से कोई मिस्टेक हो जाती है तो आपको पता, अम्मा ने तो आपको बताया कि मान पड़े, सिर्फ अम्मा का शौक़ है और थोड़ा सा अम्मा का वक्त अच्छा पास हो जाता है। ज़रा अब इस उम्र में हूँ और नमाज कुरान पढ़ने के बाद फिर बंदा थोड़ा सा फारग सोचने से बेहतर है कि मैं थोड़ा सा घूम फिर के व्लॉगिंग कर लेती हूँ। और आप बेटियों, बेटे, बहनों, माओं की ताबन से ये चल रहा है, ठीक है। और अब मैं आपसे चाहूँगी इजाज़त, इसी उम्मीद के साथ कि आप अपना बहुत ख्याल रखें और मेरे को अपनी दुआ में याद रखें। और इस दुकान को याद रखें क्योंकि यहाँ के बर्तन मेरे को बहुत प्यारे लगे हैं। कोई घूमने के लिए आ रहा है या कोई इन सोसाइटियों में रहता है, लाहौर के अंदर रहता है, तो ये फूल वाले चौक के बिल्कुल 10 मिनट का रास्ता भी नहीं है। रहमान गार्डन फेज़ 2। और इसी के साथ अल्लाह हाफिज़।